बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीम कुरान कोर्स के वीडियो नंबर 25 में आप हजरात का इस्तकबाल है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मिफ्ताहुल कुरान हिस्से दोम से सबक नंबर 13, इस्मिया जुमले हरूफ मुशब्बा बिल फ़ेल के साथ। इससे पिछले सबक यानी सबक नंबर 12 में भी हमने पढ़ा। सबक नंबर 12 में हमने पढ़ा इस्मिया जुमले, और यहाँ भी है इस्मिया जुमले। दोनों में फ़र्क ये है कि यहाँ पे इस्मिया जुमले में सिर्फ एक मुब्तदा था और एक खबर थी। मुब्तदा और खबर का जुमला था, खबर एक हो या दो हो, मुब्तदा और खबर का जुमला था। यहाँ पे कोई हर्फ नहीं आ रहा था, मुब्तदा और खबर से पहले कोई हर्फ नहीं आ रहा था। लेकिन यहाँ पे ये भी इस्मिया जुमले हैं, यानी मुब्तदा और खबर वाला जुमला है। लेकिन इस इस्मिया जुमले में जो अभी जो जिक्र होगा, नीचे बयान होगा, इस इस्मिया जुमले में एक हर्फ आएगा जिसको कहेंगे हरूफ मुशब्बा बिल फेल में से है। हर्फ मुशब्बा बिल फेल, हर्फ मुशब्बा बिल फेल यानी ऐसा हर्फ जो फेल के मुशाबे है, फेल के जैसा है। पहले इसको समझ लेते हैं। फेल के जैसा, फेल की तरह, किस एतबार से? यानी अमल के एतबार से फेल के जैसा है। जैसे फेल, फेल का एक फाइल होता है, एक मफूल होता है। फेल के फाइल पर पेश आता है, हालत रफा में होता है फाइल, उस पर पेश आता है। और फेल का जो मफूल होता है वो हालत नसब में होता है और उस पर ज़बर आता है। तो उसी तरह इन हरूफ का जो इस्म होता है, इन इन हरूफ का भी असर होता है। ये हरूफ जिस तरह हर्फ जार का असर होता है कि वो जिस इस्म पर दाखिल होता है उस पर जेर आने लगता है, तो इन हरूफ का भी असर होता है। इन हरूफ का असर ये होता है कि जो पहले से मुब्तदा रहता है उस पर, मुब्तदा पर तो ज़बर पेश आता है। यहाँ पे देखा आपने, जितना है अल्लाह रऊफ़ुम बिल इबाद, जहाँ पे जाहिर हो सकता है कुल्लुल लहू कानितून, और अल्लाह है सब रफ़ा में, लेकिन अंतुम उलाइका, ये सब ऐसे अल्फाज हैं जिनका रफ़ा जाहिर नहीं होता, यानी मबनी में से है। इसलिए हम अल्लाह की मिसाल दे रहे हैं। अल्लाह, देखिए इस पर पेश आ रहा है, और अभी हम देखेंगे कि उसी पर ज़बर आने लगेगा। तो आम मुब्तदा खबर में तो मुब्तदा में पेश आता है, मुब्तदा हालत रफ़ा में होता है, खबर भी हालत रफ़ा में होती है। जैसे यहाँ पे खबर रऊफ़ुन पर पेश आ रहा है, हालत रफ़ा में है, यानी पेश आ रहा है। और अल्लाह मुब्तदा है, हालत रफ़ा में है, इस पर पेश आ रहा है। इन हरूफ के दाखिल होने के बाद फ़र्क ये पड़ता है कि जो मुब्तदा होता है, जिस पर पहले पेश आ रहा होता है, हालत रफ़ा में होता है, अब वो हालत नसब में हो जाता है और उस पर ज़बर आने लगता है। ये फ़र्क पड़ता है। और उसकी जो खबर होती है, खबर उसी तरह पहले जैसे रफ़ा आता था, उस पर पहले जैसे पेश आता था, और बाद में भी इसके इन हरूफ के दाखिल होने के बाद भी उस पर पेश ही आता है, उसमें कोई तब्दीली नहीं होती है। चलिए, जब हम मिसाल पढ़ेंगे, इन अल्फाज के बाद मिसाल पढ़ेंगे तो मजीद वाज़ेह होगा। अभी हम अल्फाज मानी देखते हैं। अल अबरारु, नेक लोग, नईमुन, आराम, अल फुज्जारु, बुरे लोग, माँ के माना जो, जो कुछ, युरीदु, इरादा करता है, मा युरीदु, जो कुछ इरादा करता है, इन्ना के माना बेशक, बिलाशुबा, यकीनन, ये सारे मानी होते हैं इसके। लाकिन्ना, लेकिन, लअल्ला, शायद, ताके, उम्मीद है कि, ये सारे मानी होते हैं इसके। इन अल्फाज के मानी याद कर लें ताकि आगे मश्क में आसानी हो। मजीद अल्फाज ये हैं, तज़क्करून, नसीहत हासिल करो तुम, ये तज़क्करून, नसीहत हासिल करें वो लोग। यहाँ पे आप देखेंगे मुजारे के भी अल्फाज हैं, मुजारे के बल्कि सारे मुजारे के अल्फाज हैं। लेकिन मुजारे के अल्फाज के दो मानी होते हैं। जैसे यहतदून, हिदायत पाते हैं या पाएंगे वो लोग, ये दो मानी होते हैं, हाल और मुस्तकबिल के मानी होते हैं। लेकिन इन्होंने एक ही माना लिखा है। इन्होंने लिखा है कि जो नीचे जुमले हैं उनमें क्या माना हो रहा है, उस एतबार से यहाँ तर्जमा लिखा है, ताकि जो मुब्तदी तलबा हैं, जो बिगनर से हैं, उनको आसानी हो पढ़ने में, माना निकालने में ज़्यादा दुश्वारी ना हो। यहाँ पे वही माना लिखा गया है जो नीचे माना होगा। तो आपको सिर्फ सेटिंग करना है, नीचे माना यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, कोई तब्दीली नहीं करनी। तो सहूलत के लिए इन्होंने वही माना लिखा है जो नीचे तर्जमा होगा। वरना मुजारे के दो तर्जमा होते हैं, एक हाल का और एक मुस्तकबिल का। तज़क्करून, नसीहत हासिल करो तुम, ये तज़क्करून, नसीहत हासिल करें वो लोग, यहतदून, हिदायत पाएं वो लोग, तत्तकून, परहेजगार बन जाओ, ताक़िलून, समझने लगो, तग़लिबून, गालिब हो जाओ। इन अल्फाज के मानी याद कर लें, आगे देखते हैं। दर्ज झेल जुमलों का तर्जुमा कीजिए।
हमने शुरू में पढ़ा इस्मिया जुमले, और इस्मिया जुमले किनके साथ? हुरूफ मुशब्बह बिल फेल के साथ। यहाँ देखते हैं उनकी मिसालें हैं, यहाँ अल्फाज और मानी का तर्जमा देखते हैं, तर्ज झेल जुमलों का तर्जमा कीजिए। अगर आप इस प्लेलिस्ट को सेव किए हुए हैं और लगातार इन वीडियोस को देखते हैं, तो साहिब किताब के एतबार से आपको ये तर्जमा खुद करना चाहिए, अपनी कॉपी में उतारें और तर्जमा करने की कोशिश करें। और चूंकि ये वीडियो है तो इस पर तर्जमा हम ही करेंगे, और आप खुद भी तर्जमा करने की कोशिश कर सकते हैं, उसके बाद वीडियो देखें ताकि आपको भी तर्जमा करने की आदत बने। चलिए अल्फाज माने, चलिए तर्जमा देखते हैं। जैसे हमने कहा शुरू में कि ये इस्मिया जुमले हुरूफ मुशब्बह बिल फेल के साथ है, तो देखते हैं कैसे है। इन अल्लाह बिही अलीमुन, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल, अल्लाह उसका इस्म, और बिही ये जार अपने मजरूर से मिलकर, अलीमुन से मुताल्लिक, अलीमुन अपने मुताल्लिक से मिलकर, ये इन्ना की खबर। तरकीब इस तरह होगी, अगर इन्ना को हटा देंगे तो तरकीब होगी, पढ़ने में आएगा अल्लाह बिही अलीमुन, अल्लाह पर पेश आएगा, जब कुछ भी नहीं रहेगा तो ये मुब्तदा बनेगा, और अलीमुन उसकी खबर रहेगी, खबर पर रफा आता है यानी पेश आता है, और मुब्तदा भी मरफू होता है यानी उस पर भी पेश आता है, अल्लाह बिही अलीमुन, ये तरकीब रहेगी। लेकिन इन्ना के आने की वजह से ये अल्लाह पहले था, वो अल्लाह हो गया, जबर हो गया, हालत नसब में हो गया, ये फर्क पड़ता है। और तरकीब में हम इस तरह बोलेंगे, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल, अल्लाह उसका इस्म, और बिही आलिमुन, बिही ये मुताल्लिक हो जाएगा आलिमुन के, आलिमुन अपने मुताल्लिक से मिलकर इन्ना की खबर। इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल अपने इस्म और खबर से मिलकर जुमले इस्मिया खबरिया ही होगा। शुरू में जो हरूफ आते हैं उनका एतबार नहीं है, और उसके बाद जो इस्म आता है तो उसी का एतबार करते हुए इनको, इन जुमलों को जुमले इस्मिया खबरिया कहते हैं। अगला लफ्ज है इन्नका लमिनल मुरसलीन। इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल का ये उसका इस्म है, और आप ये मफूली ज़मीर है, ये हालत नस्बी में है ज़मीर, ये अंता है। अंता लमिनल मुरसल, अंता मिनल मुरसलीन, तो अंता मिनल मुरसलीन उसमें अगर इन्ना दाखिल होगा, तो जहाँ पे मफूली ज़मीर का बयान आया था वहाँ बताया गया था कि का जो है इसकी फ़ाइली हालत अंता है, और का उसकी मफूली हालत है, यानी जब हालत नसब में हो, जब ज़बर आने वाली हालत हो, तो उस पर उस वक्त वो का हो जाता है, काफ ज़बर का। तरकीब इस तरह होगी, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल, काफ जो ज़मीर है उसका इस्म, और लाम हर्फ ताकीद। ये आम तौर से इन्ना की खबर पर, इन्ना भी ताकीद के लिए आता है, और लाम ज़बर ला ये हर्फ जार नहीं है, हर्फ जार दूसरे हर्फ जार पर दाखिल नहीं होता। जैसे मिन हर्फ जार है तो ये एक हर्फ जार दूसरे हर्फ जार पर दाखिल नहीं होता है, हर्फ जार हमेशा इसम पर दाखिल होता है। तो ये ला जो है हर्फ जार नहीं है, ये ला ताकीद के लिए, इसका माना भी यकीनन, बिलाशुबा यकीनन होता है, जैसे इसका माना होता है। और आम तौर से इन्ना की खबर पर ये लाम ताकीद आता है, वो जगह कुरान शरीफ में आप देखेंगे। तो तरकीब इस तरह होगी, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल, काफ ज़मीर उसका इस्म, लाम हर्फ ताकीद, मिन हर्फ जार, अल मुरसलीन मजरूर। मुरसल कहते हैं, मुरसलीन ये मुरसल की जमा, मुरसल ये इसमें मफूल है यानी भेजा हुआ, और रसूल भेजे जाते हैं, तो इसलिए रसूलों को मुरसल कहते हैं, तो हम रसूल तर्जमा करेंगे इसका। मिन हर्फ जार, अल मुरसलीन मजरूर, जार अपने मजरूर से मिलकर, इससे पहले बताया गया था जहाँ जार मुब्तदा, जहाँ जार मजरूर का बयान था और मुब्तदा खबर का जिक्र था, कि जार मजरूर किसी से मुताल्लिक होते हैं, जार मजरूर डायरेक्ट किसी की खबर नहीं बनते हैं, बल्कि किसी से मुताल्लिक होकर खबर बनते हैं। तो माना देखेंगे, जैसा माना होगा आमतौर से कायनुन, साबितुन, मौजूदुन, इस तरह के जो आम मानी होते हैं जिनके इनके मुताल्लिक करते हैं। यहाँ पे कायनुन से मुताल्लिक कर देंगे, मिन हर्फ जार अपने मजरूर से मिलकर कायनुन से मुताल्लिक है, और कायनुन इसमें फ़ाइल अपने मुताल्लिक से मिलकर ये इन्ना की खबर बन जाएगी, इस तरह हो जाएगा। तरकीब इस तरह होगी, इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक बिलाशुबा यकीनन, बिलाशुबा यकीनन दोनों का तर्जुमा करेंगे, लाम का भी तर्जुमा करेंगे, इन्ना का भी तर्जुमा करेंगे। बिलाशुबा यकीनन आप रसूलों में से हैं। तर्जुमा में भी ध्यान देना है कि मिन का माना से होता है, और कहीं कहीं में से भी में से उस जगह करते हैं जब बहुत सारे अफराद में से कोई एक फर्द मुराद हो, बहुत सारे अफराद में से कोई एक फर्द, बहुत सारी चीज़ों में से कोई एक चीज़, इस तरफ ऐसी जगहों पर जब इस्तेमाल होता है तो वहाँ में से मुराद होता है। जैसे
یا بہت سارے رسولوں میں سے ایک رسول آپ بھی ہیں، بہت سارے افراد میں سے ایک فرد، بہت ساری چیزوں میں سے ایک چیز۔ تو ایسی جگہوں پر جب من استعمال ہوتا ہے تو اس کا معنی اس وقت میں سے کرتے ہیں۔ یہاں پہ معنی ہوگا بے شک آپ رسول، بلا شبہ یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں۔ اگلا لفظ ہے انکا لعلی صراط مستقیم۔ ان حرف مشبہ بالفعل، کاف ضمیر اس کا اسم، لام حرف تاکید، اعلی حرف جار، صراط موصوف، مستقیم صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر مجرور، اور اعلی حرف جار اپنے مجرور سے مل کر یہاں بھی کسی سے متعلق ہو، کائنون سے متعلق کر دیں گے، کائنون اسم فاعل اپنے متعلق سے مل کر ان کی خبر، ان حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا، یہ پوری ترکیب ہو جائے گی۔ اور کاف جو ہے اس پر یہ بھی حالت نصب میں ہے، زبر کی حالت میں ہے، لیکن یہ چونکہ ایسے الفاظ ہیں جس پر زبر زیر پیش کو ظاہر نہیں ہوتا ہے، اگر حرف جر جسے من بھی داخل کریں گے تو من کی نہیں ہوگا، من کا ہی رہے گا وہ، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، ان کو مبنی کہتے ہیں۔ مبنی یعنی اس پہ کسی بھی حرکت، کسی بھی جو حرکت جیسے دکھ رہی ہے ویسے رہے گی، کاف زبر کا ہے تو یہ ویسے ہی رہے گی، اس کی حرکت اس کے عامل کے بدلنے سے، یعنی بعض مرتبہ اس پر رفع آنے کا رہتا ہے، بعض مرتبہ اس پر نصب یا جر آتا ہے، تو کسی بھی حالت میں اس پر کچھ ظاہر نہیں ہوگا، کچھ دکھے گا نہیں، حالت بدلے گی لیکن اس پر کچھ ظاہر نہیں ہوگا۔ جیسے اللہ، لفظ اللہ ہے، اس پہ حرف جار داخل کریں گے من اللہ ہی تو حاضر ہی ہو جائے گا، ان داخل کیے تو حاضر ہا ہو گیا، کچھ بھی نہ ہو تو اللہ ہوگا۔ تو زبر زیر پیش اس کی حالت بدلتی رہتی ہے، لیکن یہ جو مبنی ہوتے ہیں وہ دکھنے میں ایک ہی طرح رہتے ہیں، اس کی حالت بدلتی ہے لیکن شکل نہیں بدلتی ہے اس کی۔ چلیے اگلا لفظ دیکھتے ہیں، ان الابرار لفی نعیم۔ ان حرف مشبہ بالفعل، الابرار اس کا اسم ہے، لام حرف تاکید، فی حرف جار، نعیم مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر اور کسی بھی لفظ سے متعلق ہوگا جس میں فعل کا معنی ہو، کائنون سے متعلق کریں گے، اور جو متعلق مانتے ہیں وہ دیکھتے ہیں چونکہ وہ خبر بنتی ہے تو مبتدا اور خبر میں مناسبت ہوتی ہے، تو جہاں واحد ہوگا وہاں واحد مانیں گے، جہاں جمع ہوگا جیسے کا واحد ہے تو یہاں کائنون مانیں گے، اور الابرار یہ جمع ہے، بہت سارے نیک لوگ، یہاں کائنون واو کے ساتھ جمع مانیں گے۔ ان الابرار لفی نعیم، پھر کائنون اسم فاعل اپنے متعلق سے مل کر یہ ان کی خبر، ان حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ معنی ہوگا بلا شبہ یقیناً نیک لوگ آرام میں ہیں، بلا شبہ یقیناً نیک لوگ آرام میں ہیں۔ اسی طرح اگلا جملہ بھی یہ ان الابرار لفی نعیم ان الفجار لفی جہیم، بالکل ایک ترکیب ہے، معنی دیکھ لیتے ہیں۔ ان الفجار لفی جہیم، بلا شبہ یقیناً برے لوگ جہنم میں ہیں، فجار برے لوگ۔ انہو لہدی ورحمۃ، یہاں بھی ترکیب وہی ہے، ہو ضمیر اس کا اسم ہو جائے گا، ہدن اس کی خبر ہو جائے، ہدن یہ معطوف علیہ سے مل کر خبر ہو جائے گی، اور ہے یہ حرف عطف ہوتا ہے، اور معطوف علیہ اس کو زیادہ ابھی ڈیپ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہدن سمجھ لیجیے یہ خبر ہے، رحمتن دوسری خبر ہے، یہ مان سکتے ہیں، یہ معطوف علیہ ہے۔ ترجمہ دیکھتے ہیں، بلا شبہ یقیناً وہ سراپا ہدایت اور رحمت ہے۔ سراپا وہاں ترجمہ کرتے ہیں عام طور سے خبر جو بنتی ہے وہ اس میں مشتق بنتی ہے، جیسے اسم فاعل، اسم مفعول، صفت مشبہ، مبالغہ، اسم تفضیل، یہ سب الفاظ خبر بنتے ہیں، لیکن جب کبھی مصدر خبر بنتا ہے تو وہاں پہ سراپا کا معنی کر دیتے ہیں۔ بے شک، بلا شبہ یقیناً وہ سراپا ہدایت اور رحمت ہے، قرآن کریم کے بارے میں ہے شاید، بلا شبہ یقیناً وہ سراپا ہدایت اور رحمت ہے۔ لیکن اللہ یفعل ما یرید، اس کی ترکیب تھوڑی لمبی ہے، لیکن حرف مشبہ بالفعل، اللہ اس کا اسم، اور یفعل فعل، ہوا ضمیر اس کا فاعل، اور ما اسم موصول، یرید فعل، پھر یہاں بھی ہوا ضمیر اس کا فاعل، وہ چاہتا ہے، وہ سے مراد اللہ تعالیٰ، وہ ہوا مطلب وہ، ضمیر کسی اسم کی طرف اشارہ کرتی ہے تو ہوا مطلب وہ سے مطلب اللہ تعالیٰ، تو یرید فعل اور ہوا ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر اس موصول کا صلہ، موصول اپنے صلہ سے مل کر یہ یفعلو کا مفعول ہو جائے گا، یفعلو فاعل، یفعلو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پھر لاکنہ کی خبر بنے گی۔ لاکنہ
حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ یہاں فعل آ رہا ہے، لیکن ہم نے شروع میں بتایا تھا کہ اعتبار پہلے حرف کا ہے، پہلے لفظ کا ہے کہ وہ اسم ہونا چاہیے۔ یہاں پہ اللہ مبتدا ہے اور اسم ہے، لہذا یہ جملہ اسمیہ ہوگا، فعلیہ نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ یفعل ما یرید، ترجمہ یہ ہوگا لیکن اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے، لیکن اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ یہ بالکل لفظی ترجمہ ہے۔ قرآن کریم میں آپ جب ترجمہ پڑھیں گے تو سلیس ترجمہ اور بامحاورہ ترجمہ بھی دیکھیں گے، تو یہاں صرف ہم لفظی ترجمہ دیکھ رہے ہیں، لیکن اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ لعلکم تتقون، لعل حرف مشبہ بالفعل، کم اس کا اسم، تتقون یہ تتقون فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پھر لعل کی خبر بن جائے گی۔ لعل اسم حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ یہاں بھی پہلا جز جو ہے کم ضمیر ہے، اور ضمیر اسم میں سے ہوتی ہے، تو یہاں بھی جب پہلا جز اسم ہے تو یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہے۔ لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، لعلکم تعقلون اس کے بعد ساری ترکیب ایک طرح ہے، لعلکم تعقلون تاکہ تم سمجھنے لگو، تاکہ تم سمجھنے لگو، لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ، لعلکم تغلبون تاکہ تم غلبہ پا جاؤ، غالب آ جاؤ، لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، لعلہم یتذکرون تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ اور یہاں بھی فرق یہ ہوگا کہ لعل حرف مشبہ بالفعل، ہم اس کا اسم، یتذکرون فعل اپنے فاعل سے مل کر اس کی خبر ہو جائے گی، جملہ اسمیہ خبریہ۔ لعلہم یہتدون تاکہ وہ ہدایت پائیں، تاکہ وہ ہدایت پا جائیں، تاکہ وہ ہدایت پائیں۔ تو ترکیب ایک ہی طرح کی ہوگی، ترکیب میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، بس یہ پہچاننا ہے اس سبق میں بس اتنا دیکھنا ہے کہ انا کے آنے کے بعد جملے میں کیا تبدیلی ہوگی، ان الفاظ میں کیا تبدیلی ہوگی جو پہلے سے موجود ہیں۔ تو انا اور یہ جو حروف مشبہ بالفعل ان کے آنے کے بعد جو پہلے سے مبتدا تھا، جس پر پیش آ رہا تھا، جو حالت رفع میں تھا، اس پر اب زبر آنے لگے گا، وہ حالت نصب میں ہو جائے گا۔ بس فرق یہی ہے، یہی دیکھنا ہے یہاں پہ، اور ان کا معنی بھی یاد رکھنا ہے کہ تاکید کے لیے آتا ہے۔ اس سبق میں اتنا ہی، امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو لوگ قرآن کریم کا ترجمہ سیکھنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ کورس آن لائن بھی کرایا جاتا ہے، اگر آپ دلچسپی رکھتے ہوں تو لنک ڈسکرپشن میں ہے، ای میل آئی ڈی ہے، رابطہ کر سکتے ہیں۔